सबसे पहले बात करेंगे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का यौमिया तयन। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 93 पैसे फी लीटर इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 320 रुपये 73 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल 7 रुपये 15 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया है। डीजल की नई कीमत 367 रुपये 21 पैसे फी लीटर मुकर्रर। नई कीमतें 22 जुलाई के लिए मुकर्रर की गई हैं। ओगरा की जानिब से नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का यौमिया तयन। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 93 पैसे फी लीटर इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 320 रुपये 73 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल 7 रुपये 15 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। डीजल की नई कीमत 367 रुपये 21 पैसे फी लीटर मुकर्रर। नई कीमतें 22 जुलाई के लिए मुकर्रर की गई हैं। ओगरा की जानिब से नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के यौमिया तयन पर हुकूमत और पेट्रोल पंप्स मालिकान आमने सामने आ गए। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक और ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ऑनर्स एसोसिएशन के मुज़ाकरात बेनतीजा खत्म। एसोसिएशन ने बुध की रात 12 बजे से मुल्क भर में पेट्रोल पंप बंद करने का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट अलायंस ने पेट्रोल पंप ऑनर्स की हड़ताल की हिमायत का ऐलान कर दिया। रिपोर्ट करेंगे जहीर अली खान। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के रोजाना तयन का नया निज़ाम। हुकूमत और आल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ओनर एसोसिएशन के दरमियान कई घंटे तवील मुज़ाकरात नाकाम। एसोसिएशन ने कीमतों में रोजाना रद्दोबदल नाकाबिले कबूल करार दे दिया। कीमतों के माहाना तयन और डीलर्स मार्जिन में 8% इजाफे का मुतालबा। इन्होंने डे बाई डे अपना तरतीब बनाया। ये आधा तितर आधा बटेर है। इस वक्त हमारे जितने भी पाकिस्तान के अंदर डीलर हैं पिछले 2-3 महीने से नुकसान में जा रहे हैं। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक कहते हैं आलमी मंडी में तेल की कीमतें रोजाना तब्दील होती हैं, इसीलिए मकामी कीमतों का तयन भी इसी बुनियाद पर होगा। मुनाफे का मामला वफाकी काबीना ने पेट्रोल पंप्स की डिजिटलाइजेशन से मशरूत कर रखा है। ओगरा के साथ मिलकर कोई हल निकालने की कोशिश करेंगे। चेयरमैन ओगरा के साथ मिलेंगे। जो जायज मुतालबात हैं, जो मईशत को डॉक्यूमेंटेशन के अंदर लाने के लिए उसके लिए कोई वक्त दरकार है, वो हम फराहम करेंगे। हर किसी को अपने जायज मुनाफे के ऊपर टैक्स देना चाहिए। मुज़ाकरात में डेड लॉक बरकरार रहने की सूरत में मुल्क भर में पेट्रोलियम मसनूआत की फराहमी मुतासर होने का खदशा है। कल पेट्रोल की कीमत में सिर्फ 35 पैसे कमी करके आज 4 रुपये 93 पैसे महंगा कर दिया गया। महंगाई के सताए शहरियों ने हुकूमती ऐलान को मजाक करार दे दिया और कीमतें कम करने का मुतालबा कर दिया। हम होने में 35 पैसे ही होते हैं और बढ़ाने में 50-50 100 एक साथ बढ़ा रहे हैं। जो इंसान कमा रहा है वही पेट्रोल में लग रहा है। इंसान घर पे क्या लेके जाए। आवाम का कोई ख्याल ही नहीं करता, जबकि आवाम इन्हीं के सपोर्ट में खड़े होकर इनको सपोर्ट कर रही होती है और ये आवाम के साथ इसे ज्यादती कर रहा है। मजदूर बंदा क्या करे, ठीक है ना, उसका घर राशन ही पूरा हो रहा है और इधर पेट्रोल महंगे पे महंगा करी जा रहे हैं। इनको खुद सोचना चाहिए। आवाम बेचारी सुबह 400 का पेट्रोल डलवाती है, शाम को पता लगता है 500 पेट्रोल हो गया। वो आटा पूरा करे, घर का खाना पूरा करे, बिजली बच्चे देखे, क्या देखे। वो गरीब और पिस गया है, साथ मजीद पिस गया है। अब उसमें हिम्मत नहीं रही कि उठ सके। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी के खात्मे का मिशन। पाकिस्तान ने सिफारती महाज संभाल लिया। ईरानी वज़ीर दाखिला का अहम दौरा पाकिस्तान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से इस्कंदर मोमिनी की अलग अलग मुलाकातें। शहबाज शरीफ का फरीकैन पर अदम इस्तेहकाम का बायस बनने वाले इक़दामात से गुरेज पर जोर। मुखलिसाना सालिसी जारी रखने का पाकिस्तानी अज़म भी दोहरा दिया। फील्ड मार्शल से मुलाकात में खित्ते में अमन इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए मुश्तरका इक़दामात जारी रखने पर बात हुई। इलाकाई सलामती के लिए करीबी ताउन जारी रखने का अज़म दोहराया गया। पाकिस्तान और ईरान ने सरहदी ताउन मज़ीद मुअस्सर बनाने और राबताकारी बढ़ाने पर भी इत्तेफाक किया है। अमरीका जंग रुकवाने के लिए सिफारती महाज पर पाकिस्तान फिर सरगर्म। ईरानी वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमनी का दौरा पाकिस्तान। सियासी और अस्करी क़यादत से अहम मुलाकातें। वज़ीर आज़म से मुलाकात में इस्कंदर मोमनी ने ईरानी सदर का पैगाम पहुँचाया। शहबाज शरीफ का खलीज में हालिया कशीदगी पर शदीद तशवीश का इजहार। कहा तमाम फरीक ऐसे इक़दामात से गुरेज करें जो खित्ते में मजीद अदम इस्तेहकाम का बायस बने। पाकिस्तान इलाकाई अमन के लिए दयानतदार और मुखलिस सालिस और सहूलतकार के तौर पर अपना किरदार जारी रखेगा। ईरानी वज़ीर दाखिला का कशीदगी कम कराने के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों को खराज तहसीन। वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की सालसी की अनथक कोशिशों को सराहा।
ایرانی وزیر داخلہ نے GHQ میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے بھی ملاقات کی۔ باہمی دلچسپی، علاقائی و دو طرفہ سیکیورٹی اور مؤثر بارڈر مینجمنٹ پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ISPR کے مطابق اسکندر مومنی نے کشیدگی میں کمی کے لیے پاکستان کی مسلسل سفارتی کوششوں کی تعریف کی اور پاکستان کو خطے میں امن و استحکام کا اہم ستون قرار دیا۔ فریقین کا علاقائی سلامتی کے لیے قریبی رابطے جاری رکھنے پر اتفاق۔ پاکستان اور ایران کی باہمی خوشحالی کے لیے تعاون مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ بھی کیا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران شدت سے مذاکرات چاہتا ہے، لیکن جب تک وہ بامعنی انداز میں مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہوتے ہمیں بھی کوئی دلچسپی نہیں۔ وائٹ ہاؤس میں لبنانی ہم منصب جوزف اون سے ملاقات کے بعد نیوز کانفرنس میں صدر ٹرمپ نے کہا ایران نیوکلیر ہتھیار نہیں بنا سکتا۔ ایران کا محاصرہ جاری ہے۔ ایران کو دوبارہ ایٹمی ہتھیار بنانے کی صلاحیت حاصل کرنے میں 20 سے 25 سال لگیں گے۔ ایک سوال پر صدر ٹرمپ نے کہا ہو سکتا ہے ایران نے اپنے جوہری سینٹریفیوجز نیتنز کے قریب واقع کوہ کلنگ میں منتقل کر دیے ہوں، جلدی اس مقام پر شدید حملے کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ حوثیوں کی ناکہ بندی کے معاملے پر کوئی پیش رفت ہوئی تو اس سے نمٹنے کے لیے مناسب کارروائی کریں گے۔ برطانیہ میں نئے وزیر اعظم کے اقتدار سنبھالتے ہی پالیسی میں بڑی تبدیلی۔ وزیر اعظم اینڈی برنم نے ایران پر حملے کے لیے برطانوی بیسز استعمال کرنے کی منظوری دے دی۔ اس سے پہلے سابق وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے امریکہ کو برطانوی اڈے استعمال کرنے سے انکار کیا تھا۔ اب آپ کو بتائیں کہ نواز شریف کا آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بننے کی خواہش کا اظہار۔ الیکشن جیت گئے تو شہباز شریف سے کہوں گا مجھے آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بنا دیں۔ نواز شریف کا مظفر آباد میں جلسے سے خطاب، کہا جو کہتے ہیں وہ کر کے بھی دکھاتے ہیں۔ آزاد کشمیر بھی اتنا ہی عزیز ہے جتنا پنجاب، تمام مسائل حل کر کے دم لیں گے۔ ہماری حکومت آئی تو پچھلی ساری کسر نکال دیں گے، بجٹ میں 10 گنا اضافہ کریں گے۔ نواز شریف نے مظفر آباد کے لیے 10 گرین بسیں اور 15 موبائل اسپتال دینے کا اعلان بھی کیا۔ تو میں شہباز شریف سے میرا دل چاہتا کہ میں ان کو کہوں کہ آزاد کشمیر کا مجھے وزیر اعظم بنا دیں۔ نواز شریف جب وزیر اعظم تھا اس نے آزاد کشمیر کا بجٹ ڈبل کر دیا تھا، ڈبل۔ ابھی ہم ڈبل نہیں کریں گے بلکہ اس کو 10 گنا بڑھائیں گے انشاءاللہ۔ مظفر آباد کے لیے 10 گرین بسز انشاءاللہ اگلے چند دنوں میں یہاں پہنچ جائیں گے۔ کلینک آن ویلز، 15 موبائل ہاسپٹل یہاں آئیں گے انشاءاللہ۔ اگر آپ ہم پہ اعتماد کریں گے، ہم آئیں گے تو ہم انشاءاللہ پچھلی ساری کسریں نکال دیں گے انشاءاللہ۔ یہاں کی تمام مسائل، تمام مشکلیں ہم انشاءاللہ دور کر کے دم لیں گے۔ نواز شریف اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو کہتا ہے اس کو پورا کرتا ہے۔ اگر میں وزیر اعظم نہ بن سکا تو پھر میں ان کو بتاتا ہوں اپنے آزاد کشمیر کی لیڈرشپ کو کہ میں نے ہر 3 مہینے کے بعد مظفر آباد دوسری جگہوں پہ میں نے جانا ہے اور میں نے کہنا کہ جو ہم نے یہاں پہ منشور بنایا ہے اس کو دیکھنا کہ اس پہ کوئی عمل ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ دیگر خبریں شامل کرتے ہیں۔ کراچی کے علاقے نیا ناظم آباد سے 2 سال کے بچے کے اغوا کا ڈراپ سین۔ اغوا کار کوئی اور نہیں، اذان کے والد کا دوست نکلا۔ پولیس نے مرکزی ملزم احتشام سمیت 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ رپورٹ کریں گے نوید کمال۔ منگو پیر سے اغوا ہونے والا بچہ گزشتہ روز ٹھٹا سے بازیاب۔ واردات کا مرکزی منصوبہ ساز اذان کے والد کا دوست نکلا۔ مرکزی ملزم احتشام سمیت 3 ملزمان گرفتار۔ پولیس کے مطابق ملزم نے واردات سے 3 روز قبل جعلی نمبر پلیٹ بنوائی اور 2 دن تک نجی سوسائٹی میں ریکی کی۔ 18 جولائی کو ملزم بچے کو گھر کے باہر سے اٹھا کر لے گیا۔ SSP ایسٹ کے مطابق احتشام بچے کو ٹھٹا میں اپنے سالے عبدالوہاب کے حوالے کرنے کے بعد واپس کراچی آیا۔ چالاکی سے اہل خانہ کے ساتھ مل کر نہ صرف بچے کی تلاش کا ڈرامہ رچایا بلکہ بیرون ملک مقیم ایک دوست کے واٹس ایپ نمبر سے 50 لاکھ روپے تاوان کا پیغام بھی بھجوایا۔ پولیس نے شک کی بنا پر احتشام سے تفتیش کی تو سچ چھپ نہ سکا۔ واردات میں استعمال ہونے والی موٹر سائیکل، ہیلمٹ اور جعلی نمبر پلیٹ بھی برآمد کر لی گئی۔ نوید کمال، سما، کراچی۔